धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के मालिकान खबरदार होशियार, अब 200 नहीं बल्कि पूरा 2000 रुपए जुर्माना होगा। पंजाब हुकूमत ने स्मोक को आफत ज़दा करार दे दिया। स्मोक पर काबू पाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी की मदद ली जाएगी। PDMA मॉनिटरिंग सेल में इस पार को मुआवनत फराहम करेगा। सेटेलाइट तस्वीर की मदद से फसलों की बाक़ियात जलाने की निशानदही की जाएगी। फ़ज़ाई आलूदगी का सबब बनने वाले फैक्ट्री मालिकान के खिलाफ मुकदमात दर्ज होंगे। आला हुकाम के दौरे और मुलाकातें सब रायगा गया। वासा के हालात ना बदले, 10 करोड़ कमाई, खर्चा 20 करोड़ से भी बढ़ गया। महकमे को मिलने वाली सब्सिडी भी बराए नाम, सर्कल चलाना मुश्किल हो गया। फ्यूल अखराजात, रिटायर्ड मुलाजमीन को पेंशन और डेली वेजेस को तनख्वाहों की अदायगी इम्तिहान बन गई। फैसलाबाद के सरकारी इदारे एक दूसरे पर बोझ बन गए। वासा फेस्को का 1-2 नहीं पूरे 55 करोड़ 80 लाख का नादहिंदा। बिलों की अदम अदायगी पर वासा का बिजली का कनेक्शन काट दिया। RO सिविल लाइन्स के मुताबिक मुतादिल नोटिस जारी किए गए, मगर बिल अदा नहीं किए गए। गुलाम मोहम्मदाबाद के 48 पार्क्स में इंसदादे तजावुजात ऑपरेशन मुकम्मल। 1718 घरों की जानिब से कायम तजावुजात गिरा दी गई। 192 ग्रीन कॉर्नर्स पर भी तजावुजात का इंकिशाफ। 4 डंप साइट्स पर भी घर बन गए। भरवाल कॉलोनी पार्क में बना किसी इजाजत के तामीराती काम जारी। AC सिटी ने पार्क में की गई तामीरात गिराना शुरू कर दी। फैसलाबाद के तारीखी घंटा घर का घड़ियाल खराब, सुइयां और मशीन उतार ली गई। मुकामी कंपनी घड़ियाल की मरम्मत करके दोबारा लगाएगी। शहरियों का जिम्मेदारों से जल्द घड़ियाल की मरम्मत का मुतालबा। सूबा में फाटक के बगैर 23 रेलवे क्रॉसिंग्स का मामला। हादसात की रोकथाम के लिए ज़िला इंतजामिया की सोच विचार। नामुकम्मल रेलवे क्रॉसिंग्स को बंद किया जाए या फाटक बनाया जाए। डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद का अवामी सर्वे कराने का फैसला। सर्वे रिपोर्ट की रोशनी में इकदाम उठाए जाएंगे। फैसलाबाद कश्मीर पुल अंडरपास की कंस्ट्रक्शन जारी। सर्विस लेन ट्रैफिक के लिए बंद। सर्विस लेन बंद होने से केनाल रोड के कारोबारी मराकज मुतासिर, जबकि मेन रोड को खोलने से ट्रैफिक बहाव में बेहतरी हुई। AC सिटी सैयद अयूब बुखारी के खिलाफ एक और केस में वारंट गिरफ्तारी जारी। मुनशियात केस में जमानती के खिलाफ कार्रवाई न करने पर वारंट जारी किए गए। इससे कबल भी असिस्टेंट कमिश्नर सिटी के खिलाफ एक और केस में अदालत बरहमी का इजहार कर चुकी है। डॉक्टर इकरार अहमद खान को ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद का वाइस चांसलर मुकर्रर करने की समरी तैयार। गवर्नर पंजाब के दस्तखत के बाद डॉक्टर इकरार अहमद वाइस चांसलर बन जाएंगे। लाहौर हाई कोर्ट में पंजाब हुकूमत का जवाब। जस्टिस साजिद महमूद सेठी ने समरी की कॉपी तलब कर ली। जंग पुलिस के सब इंस्पेक्टर ने ईमानदारी की मिसाल कायम कर दी। सब इंस्पेक्टर मोहम्मद नदीम को दौरान ड्यूटी 1.5 लाख रुपए नकदी मिली। दिन रात एक करके रकम के मालिक को तलाश किया। शहरी मोहम्मद यूनुस को नकदी हवाले कर दी गई, जबकि DPO ने सब इंस्पेक्टर मोहम्मद यूनुस को इनाम और सर्टिफिकेट दिया। महकमा एक्साइज फैसलाबाद का अनोखा कारनामा। शहरियों को एग्जेक्टिव सहूलियात फराहम करने का मंसूबा बंद पड़ गया, जबकि सत्याना के दफ्तर का किराया अब भी खाते में शामिल। हुक्काम कई माह बाद भी मंसूबा शुरू करने या कब्जा छोड़ने का फैसला न कर सके। एग्जेक्टिव दफ्तर शहरियों को एक छत तले नई गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन, मिल्कियत तब्दीली और टोकन टैक्स अदायगी के लिए बनाया गया था। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन चिन्योट करोड़ों की रिकवरी करने में नाकाम। लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 को खत्म हुए 1.5 साल बीत गया। शहर के हालात में सुधार न आया। साबिका अदवार के 10 करोड़ की रिकवरियां अब भी बाकी। फैसलाबाद के देही इलाकों में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स बनाए जाएं। MPA सफ्दर शाकिर ने पंजाब असम्बली में आवाज बुलंद कर दी। शहरी इलाकों की तरह देही इलाकों को भी तरक्की मिलनी चाहिए। साफ पानी पर देहातियों का भी हक है। कब तक प्लांट शुरू होंगे बताया जाए। MPA सफ्दर शाकिर ने करारदाद जमा करा दी।
الیکٹرانکس کی مصنوعات میں ہوش ربا اضافہ، ریفریجریٹر، اے سی اور ایل ای ڈیز کی قیمتیں 10 سے 15% بڑھ گئیں۔ الیکٹرانکس اینڈ انسٹالمنٹ ایسوسی ایشن نے صدر رانا سکندر اعظم کا ٹیکسز کم کرنے کا مطالبہ، کہتے ہیں کہ بجلی کی قیمتوں میں بھی کمی کی جائے تاکہ بڑھتی قیمتوں پر قابو پایا جا سکے۔ فیصل آباد کے جنرل ہسپتال میں حساس مقام پر پرائیویٹ افراد کام کرنے لگے۔ ہسپتال انتظامیہ پرائیویٹ عملے کی موجودگی سے لاعلم نکلی۔ ڈی ایچ او فورڈ نے سی ای او ہیلتھ کو رپورٹ بھیج دی۔ ڈیلی ویجز کو زکوٰۃ فنڈ سے تنخواہیں ادا کیے جانے کا بھی انکشاف۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد کے لیا کیمپس میں طالبات سے جنسی ہراسانی کا الزام، ڈی سی یونیورسٹی انکوائری ٹیم نے تصدیق کر دی۔ پنجاب حکومت کا اسپیشل برانچ سے انکوائری کرانے کا فیصلہ۔ کمشنر عشرت علی کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمیٹی ٹوبہ کا اجلاس، ایم پی اے سعید احمد سعیدی، پی ٹی آئی رہنما چودھری اشفاق، ڈپٹی کمشنر عمر جاوید اور دیگر کی شرکت۔ آر پی او فیصل آباد رفت مختار راجہ کی ٹوبہ آمد، ہفتہ وار ارزل روم لگایا، پولیس لائنز میں پولیس افسران اور ملازمین کے مسائل سنے۔ پی ایچ اے فیصل آباد کے پاس عملہ کم ہے مگر کام ہو رہا ہے، پاس کی بحالی ترجیح ہے، 48 گھنٹے میں شکایات دور کی جاتی ہیں۔ ڈی جی آسمہ اعجاز چیمہ اور ڈائریکٹر عبداللہ چیمہ کی میڈیا سے گفتگو۔ چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو پنجاب سارہ احمد کا دورہ فیصل آباد، ڈی جی شجاع بھٹی بھی ہمراہ، سی پی بی میں بچوں سے ملے، کھیلوں کا سامان تقسیم کیا۔ فیصل آباد ریلوے اسٹیشن پر مسافروں کی سیکیورٹی داؤ پر لگ گئی، اسکینر مشین کو فعال نہ بنایا جا سکا، مشین کا گیٹ ہی بند کر دیا گیا، سیکیورٹی اہلکار بھی غائب، چنیوٹ کا سرکاری داری اڈہ خستہ حال، سہولیات کا فقدان۔ جنگ میں خوبصورتی اور ریسرچ کے لیے بنایا گیا کھجور فارم ترقیاتی اداروں کی عدم توجہی کی نظر، رات ہوتے ہی فارم ویرانیوں اور اندھیرے میں ڈوب جاتا ہے، ماڈل فارم نشے کے عادی افراد کے لیے محفوظ مسکن بن گیا۔ پیر محل میں میونسپل کمیٹی کی نااہلی، ہاؤسنگ کالونی روڈ پر رات کو سفر کرنا محال ہو گیا، کالج روڈ اندھیروں میں ڈوب گیا، کالج روڈ پر رات کو اندھیرے کے باعث حادثات اور راہداری کی وارداتیں معمول بن گئیں۔ فیصل آباد میں پاکستان مسلم لیگ نون علماء و مشائخ ونگ کے زیر اہتمام ڈی گراؤنڈ میں نیوز کانفرنس، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی سرگرمیوں کے حوالے سے اظہار خیال کیا گیا، ادھر جھنگ میں نون لیگ کی طرف سے لگائے گئے فلیکسز اور بینرز اتار دیے گئے، جبکہ جھنگ کے لیگی رہنما بھی انڈر گراؤنڈ ہو گئے۔ اور خریف کی بڑی اور اہم فصل گندم کی بوائی کا وقت آن پہنچا، بوائی سے قبل ہی بیج کی قیمت میں اضافے سے کاشتکار پریشان، جھنگ کے کسانوں کی بیج، کھاد، ڈیزل اور بجلی پر ریلیف کی مانگ، کسان گندم کی امدادی قیمت 1700 روپے سے زائد مقرر کرنے کی بھی اپیل۔